अस्सलाम वालेकुम। सब दोस्तों को एक नए व्लॉग में खुश आमदीद वेलकम करते हैं। और जो दोस्त नए हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो टाइमली आप सब तक पहुंच सके। आज की जो वीडियो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, स्पेशली उन दोस्तों के लिए जो यूरोप आने का सोच रहे हैं इलीगल इमिग्रेशन के ज़रिए, डंकी के ज़रिए या किसी और तरीके से यहाँ पे आके अजाइलम लेने का सोच रहे हैं। उनके लिए ये वीडियो बहुत ज़्यादा अहम होने वाली है। चलते हैं, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैसे कि आप सबको इल्म है कि जैसे ट्रंप हुकूमत आई है अमेरिका के अंदर, तो ट्रंप हुकूमत ने जो इलीगल इमिग्रेंट हैं उनके गिर्द घेरा बहुत ज़्यादा तंग कर दिया था। और जो डॉक्यूमेंटेड वहाँ पे इलीगल इमिग्रेंट्स थे जिनके पास डॉक्यूमेंट्स भी थे उनको भी डिपोर्ट वो कर रहे हैं। आपने ये भी देखा होगा, बहुत सी न्यूज़ में देखा होगा, सोशल मीडिया पे देखा होगा कि जो इंडिया है उसमें अमृतसर में 2 जहाज़ अमेरिका ने भेज दिए हैं इलीगल इमिग्रेंट से। ज़रूरी नहीं कि उनमें तमाम ही इलीगल इमिग्रेंट्स थे, उनमें से कुछ ऐसे भी थे जो वहाँ पे गए थे वर्क वीज़े के लिए गए थे, उनका वर्क वीज़ा एक्सटेंड नहीं हुआ था, वो स्टडी के लिए गए थे और उन्होंने स्टडी के बाद वर्क वीज़ा अप्लाई किया था, वर्क वीज़ा अप्लाई नहीं किया तो उन्होंने वहाँ पे अजाइलम जो है ना वो फाइल कर दिया। तो उनका अजाइलम जो रिजेक्ट कर दिया, या उनको अगर अजाइलम की उनकी एप्लीकेशन अप्रूव हुई थी और वो अभी तक प्रोसेस में थी, उनको भी उन्होंने डिपोर्ट कर दिया। तो ज़रूरी नहीं है कि आप डंकी के ज़रिए आप गए हों और आपको डिपोर्ट किया जाए। जो लोग वहाँ पे किसी और वीज़ा पे गए थे, जैसा कि मैंने आपको बताया स्टडी वीज़ा पे गए थे या वर्क वीज़े पे गए थे और उनका वर्क वीज़ा 2 साल या 3 साल के बाद एक्सटेंड नहीं हुआ, तो फिर उन्होंने अजाइलम वहाँ पे फाइल कर दिया। चाहे कोई दोस्त कोई एप्लीकेंट आप कर लें कि वो स्टडी वीज़ा पे अमेरिका गया था और या वर्क वीज़े पे अमेरिका गया था तो उसके पास डॉक्यूमेंट्स थे, तो उसको वहाँ पे रहने दिया गया नहीं, उसको भी डिपोर्ट कर रहे हैं। क्योंकि अमेरिका जो है ना उसकी सामने सबसे ज़्यादा प्रायोरिटी जो है ना वो उनकी अपनी जो है ना वो लोग हैं, वो अपने लोगों को काम देना चाहते हैं, वर्क देना चाहते हैं। और जो भी इलीगली वहाँ पे आए हुए हैं या स्टूडेंट आए हुए हैं वहाँ पे और उनकी स्टडी कंप्लीट हो गई है और उनका वीज़ा एक्सटेंड नहीं हुआ, तो वो उन्होंने सोचा कि शायद हम यहाँ पे अजाइलम जो है ना वो फाइल कर लेंगे और हमको यहाँ पे स्टेटस मिल जाएगा, रेजिडेंसी मिल जाएगी। उनको भी सबको वो डिपोर्ट कर रहे हैं और कुछ को कर दिया गया है। तो आज की वीडियो में मैं बताने जा रहा हूँ यूरोप के बारे में। अब यूरोप ने भी देखा है कि जी अमेरिका जो है ना इसने इनिशिएटिव ले लिया है, ट्रम्प गवर्नमेंट ने इनिशिएटिव ले लिया है, तो वो डिपोर्ट कर रहे हैं। तो हमारे पास तो बहुत ज़्यादा इलीगल इमिग्रेंट्स हैं, बहुत ज़्यादा। जिसको देखते हैं वो डंकी के ज़रिए, जिसके देखते हैं इलीगल इमिग्रेशन के ज़रिए वो लोग जर्मनी के अंदर है या इटली के अंदर वहाँ पर बैठे हुए हैं और वहाँ की जो आप कर लें कि फैसिलिटीज़ जो है ना उसको इंजॉय कर रहे हैं। तो वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा वो आप कर लें कि सैचुरेशन होगी इलीगल इमिग्रेशन की। तो जितने भी यूरोपियन कंट्रीज हैं आप उनमें टॉप ऑफ द लिस्ट अगर कर लें, जर्मनी है, इटली है, नॉर्वे है, स्वीडन है, फिनलैंड है, तो ये लोग जो है ना ये कंट्री, यूरोप के कंट्री, इनके अंदर जितने भी इलीगल इमिग्रेंट्स हैं ना वो इनको डिपोर्ट करने जा रहे हैं। ठीक है, अब क्या करेंगे कि डिपोर्ट, अब जो भी बंदा यहाँ पे इलीगल इमिग्रेंट आता है उसके पास डेफिनेटली रेजिडेंस परमिट होता है, यहाँ पे रहने की इजाज़त होती है, उनके पास रेजिडेंस कार्ड होता है कि वो यहाँ पे यूरोप में रह सकते हैं, यूरोप के किसी कंट्री में जाके वो काम कर सकते हैं, पैसे कमा सकते हैं और अपने पीछे घर वालों को सपोर्ट कर सकते हैं। अब यूरोप वालों ने, इनके पिछले मंथ में एक मीटिंग हुई थी, उसमें उन्होंने डिसाइड कर लिया है कि हम भी जो है ना वो अमेरिका के तहत, जिस तरह अमेरिका ने डिपोर्ट किया लोगों को, हम भी इसी तरह डिपोर्ट करेंगे। लेकिन इनके रास्ते में मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि जो सबसे बड़ी हर्डल्स आने वाली हैं वो है इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस आने वाली है, उसके बाद यूएनओ को जो ह्यूमन राइट्स का चार्टर्ड है, यूनिवर्सल लॉ ऑफ डिक्लेरेशन आई थिंक इसको कहते हैं, तो वो जो चार्टर है उसमें उन्होंने ये कहा था कि अगर कोई बंदा या अगर कोई फैमिली अपने कंट्री से उसको लाइफ थ्रेट हो या कोई वहाँ पे वार लगी हुई है या किसी किस्म के वहाँ पे कोई मसाइल है उसको, तो वो किसी दूसरे कंट्री में आता है तो उसके ऊपर लागू होता है कि वो उसको रेजिडेंस दे, उसको जॉब दे, उसको रहने का, उसको खाने पीने की चीज़ें दे। तो अब जो यूरोप है ना उसने ये सोच लिया है कि हम लोग जो है ना अब मज़ीद अपने इन लोगों का बोझ, जो लीगल इमिग्रेंट्स हैं इनका बोझ नहीं उठा सकते, हम इनको डिपोर्ट करेंगे। अब क्या है कि वो डिपोर्ट इस तरह नहीं करेंगे कि जिस तरह अमेरिका ने तमाम को जहाज़ों के अंदर पैक किया है और उनको उनके मदर कंट्री में भेज दिया है। अब वो क्या सोच रहे हैं कि यहाँ पे उन्होंने कुछ कैटेगरी बनाई है। पहली कैटेगरी में उन्होंने उन लोगों को रखा हुआ है जिनके कंट्रीज के अंदर वार चल रही है। जैसा कि आप कर लें कि वार जो है ना वो
شام میں بھی وار لگی ہوئی ہے، اس کے بعد لبنان میں بھی وار لگی ہوئی ہے، اس کے بعد آپ کر لیں کہ افغانستان میں بھی وار ہے، یمن میں بھی وار ہے، ٹھیک ہے، ان کنٹریز کے اندر وار لگی ہوئی ہے، اور ابھی یوکرین میں بھی آپ نے دیکھا ہے کہ وہاں پہ بھی وار ہے۔ تو اب کیا ہے کہ وہاں سے کافی زیادہ جو ہے نا امیگرینٹس جو ہے نا آئے ہوئے ہیں، اور انہوں نے مختلف کنٹریز کے، یورپ کے مختلف جو ہے وہ ملکوں میں انہوں نے پناہ لی ہوئی ہے، وہاں پہ ازائلم لیا ہوا ہے کہ ہماری لائف کو تھریٹ ہے، وہاں پہ وار لگی ہوئی ہے تو ہم لوگ واپس نہیں جا سکتے۔ یہ ان کو ٹاپ کیٹیگری میں ان لوگوں کو رکھا گیا ہے۔ اب ان لوگوں کو جو ہے نا وہ کبھی بھی جو ہے نا یورپ سے دخل نہیں کریں گے، لیکن ان لوگوں کے لیے انہوں نے نا اپنے کنٹریز کے اندر مختلف جگہوں پہ ڈیٹینشن سینٹرز بنا لی ہیں، ٹھیک ہے۔ ڈیٹینشن سینٹر مطلب آپ یہ کر لیں کہ مختلف قسم کی جیلیں بنا لی ہیں، ان جیلوں کے اندر وہ جیلیں ایک قسم کے گھر ہیں، مطلب یہ کہ ایک باؤنڈری ہوگی، اس باؤنڈری کے اندر چھوٹے چھوٹے گھر ہوں گے، ان گھروں کے اندر ان لوگوں کو رکھا جائے گا، ان فیملیز کو رکھا جائے گا جن کنٹریز کے اندر وار لگی ہوئی ہے، ان لوگوں کو ان ڈیٹینشن سینٹر میں رکھا جائے گا، ان کو 3 وقت کا کھانا دیا جائے گا، ان کے بچوں کو نیسیسری جو ایجوکیشن ہے وہ دی جائے گی، لیکن ان کو کوئی کام وغیرہ نہیں دیا جائے گا، تاکہ جب وہ ان کے کنٹریز کے اندر وار وغیرہ ختم ہو جائے تو UN وہاں پہ جا کے اپنے پیس مشن وہاں پہ بھیجے، تو پھر جا کے ان لوگوں کو دوبارہ پھر وہاں پہ ریہیبلیٹیٹ کیا جائے، وہاں پہ ان کو دوبارہ پھر بسایا جائے گا، ان کنٹریز میں جا کے وہاں پہ جا کے ان کو رکھا جائے گا۔ تو پہلی کیٹیگری میں ان لوگوں کو رکھیں گے۔ دوسری کیٹیگری میں ان لوگوں کو رکھیں گے جن لوگوں کو لائف تھریٹ ہے اپنے کنٹری کے اندر، کہ جی ان کے اوپر کوئی پولیٹیکل FIRs ہوئی ہوئی ہیں، یا یہ کر لیں کہ ان کو کوئی جان سے مارنا چاہتا ہے، ان کی کوئی گینگز ہیں، ان کو کوئی اسمگلنگ گینگز ہیں جو ان کے پیچھے ہیں، یا ان کی لائف کو تھریٹ ہے، ان لوگوں کو بھی وہاں پہ ڈیٹینشن سینٹر میں رکھا جائے گا۔ ان ڈیٹینشن سینٹرز وہ بالکل سیم ہوں گے جس طرح جیل ہوتی ہے، اس کے اندر CCTV کیمرے لگے ہوں گے، ایک چھوٹا سا کمرہ ہوگا، چھوٹے سے کمرے کے اندر واش روم ہوگا، اس کو 3 ٹائم کا کھانا دیا جائے گا، اور ان لوگوں کو وہاں پہ رکھیں گے، ان ڈیٹینشن سینٹر میں رکھیں گے۔ اب تیسرے آ جاتے ہیں وہ جن کو نہ لائف تھریٹ تھا وہ اپنی کنٹری میں، نہ ان کو کوئی اور پرابلم تھا، لیکن وہ یورپ آئے اور یہاں پہ آ کے انہوں نے ظالم کر دیا کہ جی ہم لوگ یہاں پہ رہنا چاہتے ہیں، یہاں پہ ہم نہیں جانا چاہتے واپس سے۔ ان لوگوں کا انہوں نے ایک مستقل حل تلاش کر لیا ہے۔ ان تمام لوگوں کو اگر وہ اپنی کنسنٹ سے کنٹری چلے جائیں تو ٹھیک ہے، اگر وہ اپنی کنسنٹ سے کنٹری نہیں جائیں گے تو ان لوگوں کو، تمام لوگوں کو وہ افریقہ کے مختلف کنٹری میں، جس طرح آپ کر لیں کہ کینیا ہو گیا، جس طرح آپ کر لیں کہ تنزانیہ ہو گیا، جس طرح آپ کر لیں کہ ساؤتھ افریقہ ہو گیا، یا آپ کر لیں کہ نمیبیا ہو گیا، ان کنٹریز کے اندر جو ہے نا وہ ڈیپورٹیشن سینٹر بنائیں گے، وہاں پہ چھوٹی چھوٹی جیلیں بنائیں گے، اور ان جیلوں کے اندر ان کو رکھ دیں گے، ان کی زندگی اتنی تنگ کر دیں گے کہ وہ لوگ بھیک مانگیں گے کہ ہمیں کسی نہ کسی طریقے سے ہمارے کنٹری میں بھیج دو، ہم لوگ یہاں پہ نہیں رہ سکتے۔ تو اس طرح وہ ان تمام لوگوں کو جتنے بھی اللیگلی جو ہے نا وہ یہاں پہ ازائلم انہوں نے لیا ہوا ہے، اور یہاں پہ اللیگل امیگرینٹس آئے ہوئے ہیں یورپ میں، ان تمام لوگوں کو اس طرح انہوں نے ڈفرینٹ کیٹیگریز میں ڈیوائڈ کر کے ان کو کنٹین کرنا ہے، ان کو مختلف ڈیٹینشن سینٹر میں رکھنا ہے، اور جن لوگوں کے کنٹریز میں وار چل رہی ہے، جب تک وار چل رہی ہے تب تک ان کو رکھیں گے، جب وار ختم ہو جائے گی پھر ان کو پیس جو ہے نا وہ مشن جو ہوتے ہیں نا ان کے تحت ان کو دوبارہ پھر ان کے کنٹریز میں بھیج دیا جائے گا۔ اور جو لوگ اللیگلی یہاں پہ آئے ہوئے ہیں لیکن بغیر کسی ریزن کے یہاں پہ انہوں نے اسائلم کے لیے فائل دی ہوئی ہے، ان لوگوں کو افریقہ کے کنٹریز میں منتقل کر دیا جائے گا، وہاں پہ سوڈان وغیرہ میں، وہاں پہ صحرائی علاقوں میں منتقل کر دیا جائے گا، اور وہاں پہ ڈیٹینشن سینٹر بنائے جائیں گے، اور وہاں پہ ان کو 2 وقت کی روٹی، 3 وقت کی روٹی، کھانا عام سا دیا جائے گا، اور ان کو وہاں پہ رکھا جائے گا کہ آپ کی لائف کو تھریٹ ہے اگر آپ کی کنٹری میں، تو آپ یہاں پہ رہیں، یہاں پہ اپنی لائف گزاریں اور آپ مر جائیں، لیکن ان کو یورپ میں کوئی جگہ نہیں ملے گی۔ تو یہ تھا ان لوگوں کا پلان۔ جو دوست میں ان کو وارن کر رہا ہوں، جو لوگ پلاننگ کر رہے ہیں کہ ہم لوگ
یہاں پہ یورپ میں آئیں گے لیگل امیگریشن کے ذریعے، یا آپ جو ہے نا وہ ڈنکی کے ذریعے آپ یہاں پہ آئیں گے، اور یا آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ میں یہاں پہ اسٹڈی ویزے پہ جا رہا ہوں اور وہاں پہ جا کے مجھے ورک میں کہیں نہ کہیں سے تلاش کر لوں گا، اور پیسے خرچ کر کے 60-70 لاکھ 80 لاکھ روپے آپ آ رہے ہیں یہاں پہ، اور اگر آپ کو یہاں پہ ورک نہیں ملا اور آپ کو یہاں پہ ریزیڈنس کارڈ نہیں ملا تو آپ کو ڈیفینیٹلی دوبارہ پھر اپنے کنٹری جانا پڑے گا۔ اس لیے جس دوست نے بھی جو بھی قدم اٹھانا ہے سوچ سمجھ کے اٹھائیں، کیونکہ یہاں پہ اب یورپ میں ماس ڈپورٹیشن ہونے والی ہے۔ امید کرتا ہوں کہ آج کا ولاگ آپ لوگوں کو بہت زیادہ پسند آیا ہوگا، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، بہت شکریہ۔